एक मौक़िफ़ ये है कि ये कानून बन चुके हैं, लेकिन तहरीक इंसाफ क्यों समझती है कि इन बिलों को सदर मुमलिकत की असेंट या ताईद हासिल नहीं है? जी सर, पहली बात तो ये है कि देखें, आर्टिकल 75 के दो हिस्से हैं, बल्कि तीन हिस्से हैं। आर्टिकल 75(1) इस बात की इजाज़त देता है प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को कि या तो वो उसके ऊपर दस्तखत कर दें, असेंट दे दें, या उसको वापस भेज दें। इन दोनों सूरतें ये 75(1) में मौजूद है। 75(2) ये इजाज़त देता है उनको कि अगर दोबारा भेज दिया जाए और उसके अंदर जॉइंट सिटिंग में, यानी पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में अगर दोबारा उसी बिल को वापस अप्रूव कर दे असेंबली पार्लियामेंट, तो वो जब प्रेसिडेंट के पास आएगा तो प्रेसिडेंट के पास सिर्फ दो ऑप्शन हैं, या तो उस पर दस्तखत कर दे, ये कंपल्शन है विद इन 10 डेज। अगर फर्ज करो वो नहीं ये ऑप्शन एक्सरसाइज करते, तो then that law will be deemed to become a law, that will be bill until and unless के 10 दिन गुजर जाएं। लेकिन deemed to be law आर्टिकल 75 सब आर्टिकल 1 नहीं देता, ये 2 और 3 देता है। और 2 और 3 बड़ा वाज़े है, ये कह देना कि 75(1) के तहत वो उन्होंने वापस भेजा, दस्तखत किए नहीं किए, हम इसको फॉर द टाइम बीइंग प्रिज्यूम करते हैं कि उन्होंने 12 असेंट नहीं दी। ये बात होता है, क्या लिख के वापस भेजा, नहीं लिख के वापस भेजा, हम ये कहते हैं सेक्रेटरी को कहा नहीं कहा, उसकी सारी बातें एक तरफ रख दें, हम उसकी फैक्चुअल कंट्रोवर्सी में जाना भी नहीं चाहते। लेकिन 75(1) के तहत जो उस लॉ के अंदर नोटिफाई किया है मिनिस्ट्री ऑफ लॉ ने कि डीम टू बी असेंटेड, वो 75(1) में हो नहीं सकता कि जब तक दोबारा मुश्तरका इजलास में उस बिल को वापस भेजा जाए, 10 दिन गुजर जाए और फिर। लेकिन शोएब शाहीन साहब, इसमें क्या उनको बिल वापस नहीं भिजवाना चाहिए था? अगर गलत समझते, जो 75 की आप बात कर रहे हैं मन की, कि अगर वो गलत समझते तो वापस भिजवा देते या फिर अपना कोई इजाफी नोट लिखते, लेकिन इन दोनों में से कोई काम सदर मुमलिकत ने नहीं किया। ये देखें, इसमें रहमान साहब, इसमें दो इसके तरीक़ेकार हैं। एक जो आप कह रहे हैं 100% ठीक है, ऐसा हो जाना चाहिए था, ये तो आइडियल सिचुएशन होती ना। लेकिन अगर ऐसा नहीं हुआ, वर्क कर लेते हैं, वो तो उसकी जस्टिफिकेशन कहते हैं कि मैंने स्टाफ को कह दिया, क्योंकि रूल्स ऑफ बिजनेस इस बात की इजाजत देते हैं। प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान वर्बली भी किसी को कहेंगे, ये उसके प्रिंसिपल सेक्रेटरी या उनके स्टाफ का काम होगा, जो कुछ उन्होंने कहा है उसको इम्प्लीमेंट हो जाएगा, लेकिन वो रिड्यूस इन राइटिंग करेंगे, यानी लिखेंगे, और सब्सिक्वेंटली वो अप्रूवल ले लेंगे प्रेसिडेंट से या प्राइम मिनिस्टर से, लेकिन वो लिख लेंगे आज खुद। लेकिन उनका वर्बली कह देना कि उसको वापस भेज दो और मैं इससे एग्री नहीं करता, इट इज ट्रीटेड एज सफिशिएंट, और ये वापस ही तस्वर होगा। लेकिन मैं कहता हूं कि आप फर्क करें। लेकिन ये वर्बल डायरेक्शन की क्या कोई हैसियत होगी? मतलब ये वर्बल डायरेक्शन का, जाहिर बात है कोर्ट तो इस हवाले से मांगेगा कि वर्बल डायरेक्शन कब, कहां, कैसे दी गई। देखिए, मैंने कहा ना कि रूल्स ऑफ बिजनेस पे इसकी गुंजाइश मौजूद है, लेकिन मैं प्रिज्यूम करता हूं आपके सवाल के बाद कि उसने वर्बल परमिशन भी नहीं दी, वर्बली भी नहीं कहा इसको वापस भेज दो, और वापस भिजवा दिया बगैर दस्तखत किए, और उसके लिए कुछ नहीं किया। मान लेते हैं हम सब कुछ, लेकिन इस सब कुछ के बावजूद भी 75(1) डीम टू बी ए लॉ नहीं करता अंडर आर्टिकल 75(1) में। लिहाजा ये डीम टू बी लॉ गजट नोटिफाई किया, बिल्कुल ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, ऑन द फेस ऑफ इट इलीगल है, और ये सस्टेनेबल नहीं है। इस गजट नोटिफिकेशन को इनको फौरी तौर पर वापस ले लेना चाहिए था। आप ये कह रहे हैं कि उसका नोटिफिकेशन नहीं हो सकता था, लेकिन अब इसमें एक कानूनी नुक्ता यह है कि अगर ऐसा हो कि सदर मुमलिकत कोई बिल अपने पास रख ले, तो ना उसको वापस करें और ना ही उस पर कोई इजाफी नोट लिख के भेजें, तो ये तो फिर सदर को एक वीटो का इख्तियार देने की बात होगी, और सदर कोई भी कानून साजी मुकम्मल तौर पर रोक सकता है अगर वो 75(1) के तहत पहली मरतबा ही कानून अपने पास रख लें। तो क्या आपको नहीं लगता कि ये नुक्ता भी जो है वो, इसकी कानूनी हैसियत क्या होगी कि अगर ऐसा मान लिया जाए तो फिर तो सदर के पास वीटो का इख्तियार होगा? नहीं, वीटो का इख्तियार नहीं होगा, उसका फिर तरीकाकार है, ऐसे ही है। कोई चिट्ठी आप मोस्ट अर्जेंट लिख के भेज देते हैं, सदर साहब उसको साइन नहीं करते, अपने पास रख लेते हैं, फिर आपका उसका एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी का फर्ज है कि दोबारा उनको भेजे, याद दहानी कराए, उन तक राब्ता करे। क्योंकि देखें, लॉ के दो एस्पेक्ट होते हैं, एक है कि जिसका कोई कॉन्सिक्वेंशियल इफेक्ट होता है वो उसके अंदर लिखा जाता है,
ایک وہ ہوتا ہے جس کا ایفیکٹ کوئی نہیں ہوتا. مثلا جیسے اسمبلی ڈیزالو کرنے کا چیف ایگزیکٹو خواہ وہ پروونس کا ہو یا اس کا ہو نیشنل اسمبلی کا ہو, تو وہ جب بھیجتا ہے تو اس کے بعد ان کے پاس دو آپشن ہوتے ہیں, یا تو وہ دستخط کر دیں یا 48 آورز کے بعد آٹومیٹکلی ڈیزالو ہو جائے گا. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر آگے لکھا نہ ہو 48 آورز میں ڈیزالو ہو جائے گا تو آپ آٹومیٹکلی ڈیزالو تصور کریں. یہاں بھی آئین نے دو مختلف راستے بتا دیے ہیں, یا اسینٹ ہوگی فرسٹ ٹائم, یا ڈیم ٹو بی این اسینٹ ہوگی بٹ اٹ ول بی ڈیم ٹو بی اسینٹ سیکنڈ ٹائم. تو یہ آئین نے اس کی واضح مثالیں موجود ہیں 75, ورنہ تو اسی میں لکھ دیا جاتا, سیکنڈ ٹائم کی ضرورت ہی نہ پڑتی. فرض کریں یہ اچھا ایک ہوتا ہے مینڈیٹری, ایک ہوتا ہے ڈائریکٹری ان نیچر. ڈائریکٹری ان نیچر وہ ہوتا ہے کہ جس کا کانسیکوینس نہیں ہوتا, مینڈیٹری ان نیچر وہ ہوتا ہے کہ جس کا کانسیکوینس ہوتا ہے. لہٰذا مینڈیٹری ان نیچر ہے کہ وہ دستخط کریں جب دوبارہ واپس ان کے پاس آئے 10 دن, لیکن وہ مینڈیٹری ان نیچر نہ کریں گے تو اس کا کانسیکوینس یہ ہے کہ وہ آٹومیٹکلی لا بن جائے گا. اسی طرح جیسے 48 آورز میں ایڈوائس کے اوپر سائن نہیں کریں گے تو آٹومیٹکلی ڈیزالو ہو جائے گی. لیکن یہ آٹومیٹڈ لا بننا 1 کی روح کے برعکس ہے, لہٰذا میں نہیں سمجھتا کہ اس قانونی حیثیت. مگر اگر اس طرح سے شعیب شاہین صاحب, اگر کوئی قانون جو کہ بالفرض اگر یہ مان لیا جائے کہ صدر مملکت کی تائید حاصل نہیں تھی یا انہوں نے اپنی اسینٹ نہیں دی لیکن وہ نوٹیفائی ہو گیا, تو صدر مملکت کے پاس اس حوالے سے کیا لیگل ریکورس ہے, اور صدر مملکت اگر اس سے ایگری نہیں کرتے تو آپ کی نظر میں صدر عارف الوی کو کیا کرنا چاہیے اس معاملے کے اوپر؟ دیکھیں ان کے پاس تو ایک تو لیگل طریقہ کار ہے جو ہم نے اڈاپٹ کر رکھا ہے, ہم پٹیشن فائل کر کے چلے گئے ہیں. دوسرا طریقہ کار جو پریزیڈنٹ کے پاس ہے انہوں نے اپنی وضاحت پیش کر دی. تیسرا طریقہ کار ان کے پاس جو اویلیبل ہے اس وقت کانسٹیٹیوشنل, وہ ہے ریفرنس فائل کر سکتے ہیں بیفور دی سپریم کورٹ آف پاکستان. وہ کہہ سکتے ہیں کہ میں نے اس کو اسینٹ نہیں دی, یہ قانون کا درجہ نہیں رکھتا, اس پہ آپ آئین کے مطابق تشریح کر کے بتائیں کیا جو انہوں نے گزٹ نوٹیفائی کیا ہے یہ کانسٹیٹیوشنل ہے یا ان کانسٹیٹیوشنل ہے. یہ ان کے پاس اختیار ہے, ایٹ اینی ٹائم وہ کر سکتے ہیں. لیکن وہ بہرحال چونکہ اب تک نہیں ہوا تو ہم نے اس کی کانسٹیٹیوشنلٹی کو چیلنج کر دیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان. اچھا ٹھیک ہے, ایک اور معاملہ جس پر آپ کے میں رائے چاہتا ہوں, آپ اس میں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے وکیل بھی ہیں, وہ 90 روز میں انتخابات والا معاملہ ہے, اور اس پر آج وکلا کی جو ہے وہ اس پر وکلا اپنی موقف بھی دے چکے ہیں, ہڑتال کا بھی انہوں نے کہا ہے اور آگے بھی احتجاج ہو سکتا ہے. اس معاملے پر آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب یہ 90 روز والا معاملہ تو 14 مئی کی طرح جو ہے وہ یہ ایسا لگتا ہے کہ وقت گزر چکا ہے اور 90 روز میں انتخابات ہونا اب ممکن نہیں ہے؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ اب بھی ممکن ہے اگر یہ 15 یا 16 تاریخ سے فیصلہ آ جاتا ہے. فرض تو نہیں آتا, لیکن الیکشن ایکٹ 2017 کا سیکشن 57 یہ بات کرتا ہے الیکشن